सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पंच। मैं हूं आमना खटाना। आगाज़ में बात करेंगे रूसी वज़ारत ख़ारजा की रिपोर्ट ने अफ़गानिस्तान से उठते हुए नए ख़तरे से खबरदार कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गानिस्तान में सिक्योरिटी और सियासी सूरत हाल बदस्तूर पेचीदा है और दहशतगर्द नेटवर्क्स पूरी तरह सरगर्म है। रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गानिस्तान में 20 से 23 हज़ार दहशतगर्द मौजूद हैं, जिनमें दाइश और TTP नुमायाँ हैं। ये वो आग है जिसका खुमियाजा पाकिस्तान पहले ही भुगत रहा है। कल ही कोहाट में पुलिस DSP और 4 पुलिस एहलकारों की दहशतगर्दों के हमले में शहादत हुई है। अफगानिस्तान से उठते इस खतरे और कराची में दहशतगर्दों की मौजूदगी शाफ के बाद सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। हुकूमत ने 2 टोक ऐलान किया है कि अब सिर्फ जनाजे नहीं उठाएंगे बल्कि भरपूर जवाब दिया जाएगा। आसिफ अली जरदारी का बयान कि तालिबान 9/11 से भी बड़ा खतरा बन चुके हैं खित्ते की संगीनी वाजे कर देता है। लेकिन क्या खित्ता इस बढ़ते हुए खतरे का मुश्तरका हल निकालेगा, ये हमें देखना होगा। एहतशामुल हक साहब सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साथ साथ आज हमें ज्वाइन किए ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब ने, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट। उनको भी वेलकम करते हैं प्रोग्राम में। ब्रिगेडियर साहब, मैं आपसे आगाज़ करती हूँ। ख़ास तौर पर जो भी मौजूदा सूरत हाल बनी है, पाकिस्तान बारहा समझाता रहा, पाकिस्तान ही नहीं कई ममालिक ने कंसर्न्स रेज़ भी किए। हमने इंगेजमेंट्स करके भी देखी अफ़गानिस्तान के साथ। जब नहीं सुना तो उससे पहले हमने देखा कि वज़ीर दिफ़ा का कोई 1 हफ़्ता पहले एक बयान आ चुका था जिसमें कहा गया था कि हम स्ट्राइक्स करेंगे, और फिर हमने स्ट्राइक्स वहाँ की और उसके नतीजे में कहा जा रहा है कि अब तक 100 दहशतगर्द जो हैं उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया। उसके बाद वहाँ से भी रिस्पॉन्स आया कि जी हम मुनासिब वक्त देखकर जवाब देंगे, और अब हम यहाँ देख रहे हैं कि कल अटैक और उसमें शहादतें हुई और आज कराची में भी एक ख़तरा। किस तरीके से आप सिचुएशन को बनते हुए देख रहे हैं और इसका हल आपको कैसे दिखाई दे रहा है आगे बढ़ते हुए? जी बहुत शुक्रिया। देखें, और पाकिस्तान पिछले 5 साल से तवातर के साथ ये कह रहा था जो दहशतगर्दी है अफ़गानिस्तान में, वहाँ पे से जब शुरू में स्टार्ट हुई तालिबान के वापसी के बाद, और अब ये कंक्लूजन्स हम ड्रा कर सकते हैं कि एक वहाँ पे इकोसिस्टम डेवलप हो चुका है जो दहशतगर्दी पे बेस करता है, और वहाँ से अफ़गानिस्तान एपिक सेंटर बन गया है, एक इंक्यूबेटर है और जहाँ से दहशतगर्दी होती है। और पीछे देखें पाकिस्तान का स्टांस को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो सैंक्शन मॉनिटरिंग टीम है उन्होंने इंडोर्स किया है, रीइंफोर्स किया है पिछले 2-3 साल से कि दहशतगर्दी वहाँ पे हो रही है। इस दफ़ा जो रिपोर्ट आई 30 में उन्होंने इसको इंडोर्स किया। उन्होंने ख़तरे का बताया, TTP का बताया, BLA की बात की है, दाइश की बात की है इस्लामिक, और इसके बाद अलकायदा की बात की, ईस्टर्न तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट की बात की जो थ्रेट है। फिर उन्होंने ये भी कंक्लूड किया कि साउथ एशिया, सेंट्रल एशिया आलमी अमन के लिए ख़तरा है। लेकिन उसके बाद देखें कि जिस तरह के पाकिस्तान में हमले हुए, तरलाई के इमाम बारगाह में हमला हुआ, इसके बाद बाजोड़ का वाक़या हुआ, फिर इसके बाद जो बन्नू में जो शहादत करना गुलफराज की शहादत हुई, तो उसके बाद से पाकिस्तान ने ऑलरेडी, हमने कुछ दरमियान में कोशिश की थी कि रिस्ट्रेंट एक्सरसाइज करें, लेकिन हमें मजबूर किया गया, तो हमने ये जवाब दिया और हमने उन जगहों पे हमला किया जहाँ से बेस ऑफ ऑपरेशन है गुल बहादुर ग्रुप का। स्पेशली वहाँ से जितने हमले हुए रिसेंट पास्ट में गुल बहादुर ग्रुप था, इसमें ये इन्वॉल्व था। और अब जो रिपोर्ट रिसेंटली जो अभी आई है रशिया से, उन्होंने फर्दर इंडोर्स किया एंड दे हैव चार्ज शीटेड अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को, सो कॉल्ड जो रजीम है। और वो इसलिए भी इम्पोर्टेंट है ये रिपोर्ट क्योंकि रशिया इज द ओनली कंट्री जिन्होंने को रिकग्नाइज किया है। अच्छा मसूद साहब, हम देख रहे हैं कि ये रिपोर्ट तो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी इसकी सिग्निफिकेंस है। इससे पहले भी सेंट्रल एशियन स्टेट्स, उनकी जानिब से भी कंसर्न्स रेज किए गए हैं। इवन चाइना के ऊपर, वहाँ पे चाइनीज़ नेशनल के ऊपर जो काबुल में अटैक हुआ, वहाँ से भी थोड़ा सख्त रिस्पॉन्स आया। लेकिन ये जो ममालिक हैं जो ख़ुद ख़तरात से 2-4 हैं, ये मुश्तरका कोई हिकमत अमली क्यों बनाने में अब तक नाकाम है? क्या वजूहात समझ रहे हैं आप? अरे खान हालरेडी देखें, उन्होंने जिस तरह हमने मॉस्को फॉर्मेट एक फोरम है ये यूज़ होता रहा है और उसमें कंसर्न है, एक कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है जो रशिया उसको लीड करता है, उसमें भी कंसर्न का इजहार है। और मेरे ख्याल में फिर देखें कि इन्होंने ऑलरेडी किया, जिस तरह पाकिस्तान को कंसर्न है इस तरह ताजिकिस्तान को जमात अंसारुल्लाह से खतरा है, उज़्बेकिस्तान को इस्लामिक मूवमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान से खतरा है, और चाइना को
ईस्टर्न तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट से खतरा है। और अभी तो ये इतला आई 37 रिपोर्ट में कि ईस्टर्न तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट को प्लेस ही बदख्शां में किया गया है, नेक्स्ट टू चाइनीज वां खान के पास, चाइनीज बॉर्डर के नज़दीक। तो एक चाइनीज को मैसेज भी दे रहे हैं। फिर उनके कुछ 250 लोगों को अफगान पुलिस में भी रखा है। सो देखें कि एक आप देखें वहाँ पे इकोसिस्टम जिससे मैंने बात की है, फैसिलिटेशन भी है, एबेटिंग भी कर रहे हैं और प्लानिंग भी वहाँ से हो रही है। सो अफगानिस्तान के कनाइवेंस से ये सब कुछ हो रहा है, दहशतगर्दी, चाहे वो पाकिस्तान में है, सेंट्रल एशिया में है या एल्जवेल प्लानिंग है। देखिए अलकायदा की इन्होंने इस रिपोर्ट में बात की है, रशियन फॉरेन मिनिस्ट्री ने, जिस अलकायदा के लिए 9/11 के बाद अफगानिस्तान में हमला हुआ था, आज उन्होंने लिखा 7 प्रोविंसेस हैं ज़्यादातर पाकिस्तान के बॉर्डर्स पे हैं, वहाँ पे उन्होंने अपने मराकज़ दोबारा कायम कर लिए हैं। वो नेक्सिस है फितनौल खारिज और अफगान तालिबान रजीम का। दे आर आल्सो कंट्रोलिंग ड्रग्स के जितने रूट्स हैं उसको भी ये कंट्रोल कर रहे हैं। और फिर इस रिपोर्ट में उन्होंने ड्रग्स की बात की है, जो एक नया ड्रग उन्होंने अफ्यून को रिप्लेस कर दिया है मैथ से। और सो दे आर आल्सो अर्निंग बिलियंस ऑफ डॉलर थ्रू दिस ड्रग ट्रेड। और सेकंड है वेपन्स के भी सेल करके पैसे ये कमा रहे हैं। सो थ्रेट इज जेन्युइनली इस अफगानिस्तान में हम ये कंक्लूजन ड्रा कर सकते हैं, अफगानिस्तान इज एपिक सेंटर एट थ्रेटनिंग वर्ल्ड पीस। जी एहतशाम साहब, इस्लामाबाद में अब इस हवाले से क्या सिचुएशन है, क्या इस्लामाबाद प्लानिंग कर रहा है? क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि ऑब्वियसली जंग का महाज तो खुल चुका है कहीं ना कहीं, जिस तरीके की जो सारी सिचुएशन बनी है, और इसके बाद जो थ्रेट अलर्ट्स पाकिस्तान में बढ़ जाना पाकिस्तान के लिए बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन है, चूँकि फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान दोनों ही एक्टिव हैं। सो सारी सूरत हाल में अब क्या हिकमत अमली, क्या कुछ नया किया जाएगा इस हवाले से? देखिए हमने नया तो मेरा ख्याल है शायद फौरी तौर पे तो जो कुछ हो सकता है वो बड़ी एक जिस तरीके से बड़ी एग्रेसिव किस्म की एक एक्टिव डिप्लोमेसी शुरू की गई है। हमारी वज़ारत ख़ारजा इस पर बड़ी तेज़ी के साथ काम कर रही है। और इसमें जो अच्छा पहलू आया वो जिसका आपने जिक्र किया है, पहली मरतबा रूस जिसने अफ़गानिस्तान को तस्लीम किया हुआ है, उनकी तरफ से एक बड़ी खौफनाक रिपोर्ट आई है कि कितने ग्रुप्स हैं जो अफ़गानिस्तान से ऑपरेट कर रहे हैं और रीजन के ममालिक में, पाकिस्तान में, बाकी जगहों पर दहशत गर्दी कर रहे हैं। इसके साथ साथ आप देख लें 4 फरवरी की जो एक एनालिटिकल सपोर्ट और सैंक्शन की एक टीम थी जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे बता रही है कि पाकिस्तान में दरअंदाजी जो है ना इस वक्त वो अफ़गानिस्तान से हो रही है और इसमें TTP बाकायदा मुलव्वस है। अभी देखें इस तरह कुछ अर्सा पहले यूरोपियन यूनियन की एक रिपोर्ट आई थी, सारी दुनिया कह रही है, मीडिया सारा कह रहा है, सिवाय इसके कि कोई असर नहीं अफ़गान रजीम पे हो रहा किसी बात का भी। अब तो अमेरिकन को भी पाकिस्तान इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं। और जब से खबरें आ रही हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप जिन्होंने एकदम फंडिंग देना शुरू कर दी, इनको क्यों, एक तो वो ठीक है तो रोज़ समझ आती है कि चाइना को किस तरीके से टेक ऑन करना है, और वो जो इकनॉमिक सैंक्शन लगाने के साथ जो और मसाइल उनके लिए पैदा करने हैं बुनियाद में वो ये कुछ कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ ये भी है कि रीजन का आमना आलमी तौर पे और इलाकाई तौर पे हम देख रहे हैं जितनी तेज़ी के साथ अनसेफ हो रही है दुनिया, इसका लोग नोटिस ले रहे हैं, मीडिया भी ले रहा है, बाकी लोग भी ले रहे हैं। बाकी लेटेस्ट तो एक खबर यही है आमना कि अब जो मेरी तरह है कि जिस तरीके से अफ़गान रजीम ने पाकिस्तान की ये जो स्ट्राइक्स हुई थी उसके बाद से रब्ता करने की कोशिश की, बल्कि रब्ता किया है। उन्होंने कहा जी कि आप हमसे बातचीत करें और ये अपना एयर स्ट्राइक्स आप ना करें दोबारा से। उनको वो कहते हैं ना तुरंत फ़ौरन जवाब दे दिया गया जी ये काम नहीं रुकेगा, इसलिए कि हमने BCO आपसे मीटिंग करके देख ली है, दुनिया को इन्वॉल्व करके देख लिया, इसके बावजूद यू आर सिंपली अनमूव्ड, आप कोई काम करने के लिए तैयार नहीं है। आपको पिछले साल ये भी कह दिया गया था, आपने कहा था हमारे पास पैसे नहीं हैं, इनको किसी और जगह 3 से 3,500 हार्डन क्रिमिनल TTP के हैं, इनको उन्नर नूरस्तान और 1-2 और जगहों पे जो बैठे हुए हैं इनको वहाँ से हटाया जाए, इनको किसी और जगह ले जाए तो हमें $11 बिलियन रुपया दिया जाए। पाकिस्तान ने कहा था एक दफ़ा, फिर पाकिस्तान ने उनको कहा है कि कोई गारंटी है आपकी, हम पैसे आपको दे देते हैं कि आप इन लोगों को किसी और तरफ भेजेंगे, तो गारंटी देने के लिए तैयार नहीं। तो इससे तो आमना बड़ा वाज़ेह तौर पे उनकी नीयत का पता चल जाता है कि वो क्या करना चाहते हैं। देखिए हिंदुस्तान पूरी तरीके से एक्टिव है। अब TTP और BLA को जिस तरह सपोर्ट मिल रही है, इंटरनेशनल सतह पे भी माज़रत के साथ हमारे कुछ इस्लामिक मुल्क जो है ना उनके भी कोई अहदाफ ऐसे हो गए हैं, कतर UAE वो भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली उनको सपोर्ट करते हुए नज़र आते हैं। अब हमारे प्राइम मिनिस्टर कतर में सब मौजूद है, तो कुछ लोगों का ख्याल है कि पाकिस्तान डेफिनेटली अपने रिजर्वेशन का इजहार करेगा और चाहेगा कि जी ये देखें कतर की जो अनसाइडेड सपोर्ट उनको है
وہ ختم ہونی چاہیے. کہا جاتا ہے کہ بہت سارے لوگ جنہوں نے بے تحاشا افغانیوں نے پیسہ بنایا ہے, طالبان نے وہ پیسہ وہاں پہ UAE میں وہاں پہ رکھا ہوا ہے, ان کی فیملی بھی وہاں رہتی ہیں, بچے بھی وہاں انہوں نے کچھ چھوڑے ہوئے اپنے پڑھنے کے لیے. تو میرا خیال ہے اب پاکستان تو یہی کر سکتا ہے کہ ساری دنیا کو موبلائز کرے, میڈیا جو ہے نا وارفیئر میں بہت آگے جائے, نیریٹو اپنا بہت اچھی طریقے سے بیان کرے, اور اپنے اندرونی مسائل کو بھی احتشام صاحب دیکھنا ہوگا نا, وہ جو ہماری اپنی کمیاں کوتاہیاں یہاں پر ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب آنے والے وقتوں میں اس پر بھی ایکٹیولی کام ہوگا؟ دیکھیں آمنہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ہماری کوتاہیاں جو ہے اپنے طور پہ جو نظر آ رہی ہیں, نیشنل ایکشن پلان اس پہ جس طریقے سے عمل نہیں ہوا, مدرسہ ریفارم کی سلیبس کو جو ٹھیک کرنا تھا بچوں کا, اسکولوں کا, مدرسوں کا, وہ ٹھیک نہیں ہو سکا. ایک کوارڈینیشن مرکز اور صوبے کی اب تھوڑی سی بنی ہے, وہ نہیں بن پائی, پہلے نہیں پائی تھی, اب دوبارہ سے شروع ہو رہی ہے, اور اسی کا فائدہ اٹھا کے تو دشمن جو ہے نا وہ وار کر رہا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے یہ گورنمنٹ کے لیول پہ اور میڈیا اور سول سوسائٹی کے لیول پہ تو یہ آئے دن یہ چیزیں اٹھائی جاتی ہیں, بتائی جاتی ہیں کہ ہمارے اندر کمزوریاں کوتاہیاں ہیں, ان کو کیسے دور کیا جائے جس کا فائدہ دشمن اٹھا رہا ہے. اب نہ دیکھیں ایک چیز بڑی واضح طور پہ ہے کہ جو بھی ہینڈلر ہیں, جو بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو پاکستان میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, اپنے گھروں میں جگہ دے رہے ہوتے ہیں, ان کی تلاش بڑی تیزی کے ساتھ شروع ہو گئی ہے. اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ پورے ملک میں ایک سروے کے ساتھ ساتھ اب یہ بڑا ایکٹیولی دیکھا جا رہا ہے کہ کون کدھر رہ رہا ہے, کیا کر رہا ہے, تاکہ پتہ چل سکے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ لیں, تھوڑا سا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں تو معاملہ بڑی حد تک نظر نہیں آتا کہ وہاں کوئی دہشت گردی کے واقعات. اب انہوں نے کہا کہ یہ نرو سینٹر کمرشلی جو پاکستان کا ہے کراچی میں, اس کو ٹارگٹ کیا جائے, لیکن الحمدللہ سیکورٹی کے انتظامات تو میرا خیال ہے سخت بھی ہیں, سب کچھ ہے, لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ دہشت گردی ایک بندہ آپ جیسا میرے جیسا ایک زبان بولتا ہو اگر آ جائے مرنے کے لیے تیار ہو جائے تو آپ اس کو کہاں روکیں گے. یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھ رہے روزانہ کی بنیاد پہ 200 جو ہے وہ اپنے انٹیلیجنس بیس آپریشن ہو رہے ہیں, ان میں سے ایک آدھ ناکام ہوتا ہے, باقی سب کامیاب ہوتا ہے, باقی سارے ناکام ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت اور ملٹری ہمارے ساری ایجنسی جو ہے نا بڑے زبردست طریقے سے کام کر رہی ہوتی. لیکن ایک بات واضح طور پہ ہم نے کہا اب ہمارا دشمن بڑا سامنے آ چکا ہے. اب طالبان جس طریقے سے امریکہ اپنا ہندوستان کے ساتھ انہوں نے ہاتھ ملایا ہوا ہے, اب تو ساری رپورٹس آ رہی ہیں کہ وہاں تو ٹریننگ کیمپ بھی کھلنا شروع ہو گئے ہیں ہندوستان میں, پیسہ بے تحاشا ان کا چل رہا ہے وہاں پہ. اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جہاں پاکستان سفارتی سطح پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ساتھ ملا کے بات کر رہا ہے, اچھی بات ہے کہ کم از کم بیانوں کی حد تک تو آمنہ ہمارے نقطہ نظر ہمارے بیانی کی سپورٹ کیا جا رہا ہے. ہاں اب یہ ہے کہ جو $7.5 بلین کا اسلحہ وہ جو امریکی جان بوجھ کے چھوڑ گیا, پتہ چل رہا ہے, خبریں آ رہی ہیں جس طریقے سے. ابھی آپ دیکھ لیں وہ جو اسرائیل میں امریکی سفیر ہے جس طرح کی وہ گفتگو کر رہا ہے, اسرائیل بھی اس معاملے میں پورا کا پورا انوالو ہو چکا ہے, وہ بھی سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. آپ نے دیکھا لڑائی کے دنوں میں پچھلی جو ہماری لڑائی ہوئی تھی اس میں آپ نے دیکھا اسرائیل کے جو مبصرین ہیں وہ سری نگر میں آ کے بیٹھے ہوئے تھے. تو اب یہ ہے کہ پاکستان کا جو بنیادی مقصد یہی ہے کہ دنیا کو بتایا جائے, باور کرایا جائے کہ یہ پوری دنیا کے لیے جو ایک دہشت گردی کا ناسور ہے تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے. اسی کے بجائے کہ رضاری صاحب نے بات کی ہے کہ 9/11 سے زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ معاملات خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ کہ پورا ملک دیکھیں قبائلی سوسائٹی کی طرح آپریٹ کر رہے ہیں, اپنے آپ کو ایک حکومت کے طور پہ تو انہوں نے پیش ہی نہیں کیا. آج ان کو کوئی سیریسلی نہیں لیتا. رشیا تو تھوڑا سا لے رہا تھا, شاید انہوں نے بھی ہاتھ اٹھا دیا. ان کو بھی سینٹرل ایشیا کے 2-3 ممالک جن کے ان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں, قزاقستان ہے, ازبکستان وغیرہ ہے, وہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ بھی دہشت گردی کرائی گئی. پھر آپ نے دیکھا پچھلے سال کابل میں دیکھا کہ ایک چینی ریسٹورانٹ ہے اس پہ حملہ کیا گیا تھا. تو اب یہ ساری چیزیں لوگوں کو نظر آ رہی ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو, لوگ اس کا نوٹس لے رہے ہیں. ہاں ایک بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے گھر کو درست بھی کرنا ہے اور ہمیں بہت ایکٹیولی ان کا پیچھا کرنا ہے, اور ہم یہ تو جس کو کہتے ہیں اسٹیٹ آف وار ہمارے ساتھ ہے, مسلسل جنگ میں جو پھنسے ہوئے ہیں, ہم نے الٹیمیٹلی جنگ کو جیتنا ہے. احتشام صاحب اجاگر کر چکے ہیں, لیکن ہمیں بھی پتہ ہے کہ امریکہ یا چائنا اس میں جو کردار نبھا سکتے ہیں. امریکہ نے مختلف محاذ پہ ٹانگیں اٹکائی ہوئی ہیں, وہاں پہ انگیجڈ ہے, وہ شاید انٹرسٹڈ نہیں ابھی اس مسئلے کو دیکھنے میں. اور چائنیز کا ہم سب مزاج سے واقف ہیں کہ انہوں نے بات چیت سے ہی معاملات کو حل کرنے کا کہا گیا. لیکن اب دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا سچویشن بنتی ہے. تھینک یو سو مچ مسعود صاحب, ادا کرتے ہیں احتشام صاحب ساتھ ہی رہیں گے. بریک کی جانب بڑھتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. ویلکم بیک. بانی پی ٹی آئی کو آنکھ کے علاج کے فالو ایک بار پھر پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز لایا گیا.
پریس ریلیز کے مطابق طبی عمل سے قبل ماہرین کے بورڈ نے تفصیلی معائنہ کیا. ڈاکٹرز نے باقاعدہ رضامندی حاصل کرنے کے بعد مقررہ حفاظتی پروٹوکول کے تحت انجیکشن کی دوسری خوراک دی گئی جسے کامیاب قرار دیا گیا. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر بیرسٹر گوہر نے پیغام جاری کیا کہ انہیں رات 2 بجے ایک پیغام کے ذریعے صرف اطلاع دی گئی. پی ٹی آئی کا مطالبہ بانی کے علاج شفا انٹرنیشنل میں اور ذاتی معالجین کی نگرانی میں کرانے کا ہے. اس معاملے پر وضاحت جاری کرتے ہوئے طارق فضل چودھری نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی کو تیسرا انجیکشن 24 مارچ کو لگایا جائے گا. تمام پروٹوکولز پورے ہو چکے ہیں. دوسری جانب راجہ ناصر عباس نے حکومت کو پیغام دیا کہ وہ تصادم نہیں مذاکرات چاہتے ہیں، جبکہ نون لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ حکومت بھی مذاکرات چاہتی ہے لیکن ایک شخص ضد پر اٹکا ہوا ہے اور کوئی بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. تو کیا کیا جا سکتا ہے؟ اب سیاسی استحکام کے لیے جو حکومت اور اپوزیشن یعنی پاکستان تحریک انصاف ان کی جانب سے کیا کیا اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں تاکہ جو ٹرسٹ ہے وہ ایک ڈیولپ ہو؟ احتشام صاحب سے خبر اور تجزیہ دونوں لیتے ہیں. احتشام صاحب، پہلے تو کل رات اچانک سے یہ جو وزٹ تھا وہ چلے سمجھ میں آتا ہے کہ دن کی روشنی میں تھوڑا سیکیورٹی اور باقی معاملات کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، لیکن پھر بات وہیں پر آ کر رک جاتی ہے کہ جب بارہا فیملی کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ شفا انٹرنیشنل کروا لیا جائے، یہی ہم دیکھ رہے ہیں پوری پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی ڈیمانڈ ہے یا ریکویسٹ کی جا رہی ہے، لیکن گورنمنٹ پمز ہاسپٹل لے کے جانا، پھر فیملی کو بھی ابھی تک انگیجڈ اس طرح سے نہیں کیا جا رہا، ذاتی معالجین، یہ اتنی سارے جو بیریئرز رکاوٹیں کھڑی کرنا، کیا ریزن سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جو بہت اچھی بات ہوئی ہے، آپ کو یاد ہو 1 مہینہ پہلے جب پنڈ میں لایا گیا تھا اور بالکل بتایا نہیں گیا تھا، پھر خبر بریک کی ایک صحافی نے، پھر اس کے بعد آپ نے طارق فضل چودھری صاحب نے اس بات کو مانا تھا کہ جی ان کو ایک آنکھ کی پروسیجر ہوا ہے، اور یہ کہ اس وقت بڑا ایک ہنگامہ بھی ہوا تھا کہ جی کیوں چھپایا گیا. تو اب تو یہ بڑا واضح طور پہ تھا کہ جی آج پورا 1 مہینہ ہو گیا، کل کی اور آج کی رات جو ہے اس میں یہ لوگوں کو پتہ تھا کہ ان کو لے جایا جائے گا، اور میڈیا موجود تھا. آپ دیکھیں میڈیا کے ہمارے لوگ بھی وہاں موجود تھے، سارے لوگ موجود تھے. یہ کیسے ہو سکتا ہے آمنہ کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو نہ بتایا گیا اور نہ پتہ ہو؟ میری اطلاع یہ آمنہ کہ یہ ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بات ہوئی تھی گورنمنٹ کے ساتھ ان کی کہ بھئی آپ آئیں گے، آپ کے ساتھ لوگ بھی آئیں گے، شور ہوگا، بہتر یہی ہے کہ آپ خاموش رہیں، نہ کوئی آئے وہاں پہ تو اچھی بات ہے. لیکن آپ نے دیکھا کہ وہاں اس حوالے سے تو کوئی بات نہیں ہوئی. بعد میں آپ نے دیکھا بیرسٹر گوہر صاحب اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے رات کو 2 بجے اٹھا کے بتایا گیا، اور اسی طرح سے آپ دیکھ لیں سلمان اکبر راجہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا شفا انٹرنیشنل اسپتال میں جا کے ان کا علاج کروایا جائے. دیکھیں ہم نے 2 چیزیں ہیں، ایک جو علاج یہاں پہ ہوا ہے الحمدللہ پروسیجر 2.5 سے 3 گھنٹے کا ہوا ہے، مکمل ہو گیا ہے. ان کی آنکھ پہلی تو الحمدللہ 6/6 ہے، دوسری بھی بڑی حد تک جو ہے نا ان کی سٹیبل ہو چکی ہے. اب یہ کہ 1 انجیکشن اور لگے گا، میرا خیال ہے بالکل ٹھیک ہو جائے گی. وہ جو ایک پروپیگنڈا کیا گیا ہے کہ جی آنکھ جا رہی ہے خدا نہ خواستہ، وہ سارا جھوٹا ثابت ہو رہا ہے. اب اگلا سوال جو آپ پوچھ رہی ہیں، اچھی بات ہے کہ فیملی کو بھی بتایا جاتا، لیکن جب آپ طے کر لیں کہ بھئی صرف یہ بیان بازی کے حد تک ہوگا کہ ہم مارکیٹ میں آ کے بیان دے دیں گے، لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے طور پہ کرتے چلے جانا، تو وہی ہوا ہے. اب دوسری طرف یہ سلمان اکرم راجہ کا یہ کہنا کہ جی شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں لے جایا جائے، تو آمنہ وہ تو بڑا واضح طور پہ رائٹلی اور رانگلی، وٹنگلی اور وٹنگلی یہ بات کہی جاتی ہے کہ جی جیل مینول کے مطابق جو بھی سزا یافتہ قیدی ہے اس کو سرکاری ہسپتال میں ہی جو ہے نا وہ علاج کی سہولت ملے گی، کسی پرائیویٹ ہسپتال میں نہیں لے جایا جائے گا. یہ تو حکومت بھی کہتی ہے، اور اس وجہ سے تو میرا خیال ہے ان کی بات مانی نہیں جا سکتی. یا تو لاء تبدیل کر لیں، آئین میں تدوین، قانون میں تبدیلی کر لیں. تو احتشام صاحب، لیکن ابھی کچھ دن پہلے ہی ہم نے دیکھا تھا کہ مختلف جو وفاقی وزراء ہیں وہ بھی اس حوالے سے بات کر رہے تھے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی جس بھی ہاسپٹل جانے کے لیے کہتے ہیں آپ ہمیں درخواست دیں، ہم وہ کنسیڈر کر لیں گے. اور اس سے پہلے جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ کسی قیدی کو اس طریقے سے کسی سرکاری سے پرائیویٹ ہاسپٹل نہیں لے کے جایا جاتا، لیکن میرے خیال میں جو صدر زرداری صاحب ہیں انہوں نے جس وقت وہ قید میں تھے، انہوں نے ضیاء الدین ہاسپٹل کا کہا تھا جو کہ پرائیویٹ ہاسپٹل ہے کراچی کا، یہاں ان کو شفٹ کیا گیا تھا. اس کے علاوہ ہمارے سامنے ہی ہیں میاں نواز شریف صاحب، انہوں نے میڈیکل گراؤنڈز پہ بیل لی اور باہر جا کے ہاسپٹلز پہ انہوں نے علاج کروایا. سو یہی ایک نیریٹو جس پر جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی بات کر رہی ہے، تو پھر وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈفرینس اس بار کیوں رکھا جا رہا ہے، اور اگر یہی معاملہ ہے تو صرف ذاتی معالج کو شامل کر لینا آپ نے سمجھتے کہ حکومت کے لیے تھوڑا سا کوئی یہ مشکل چیز نہیں ہوگی؟ اگر اس کو کنسیڈر کر لیں تو معاملہ تھوڑے بہتر ہو سکتے ہیں، مذاکرات کے لیے بھی ماحول بن سکتا ہے. آمنہ یہ میگنانیمیٹی اس وقت حکومتیں شو کرتی ہیں کہ جب ان کو لگ رہا ہو کہ دونوں طرف سے کوئی بہتری کی امید ہے،
اور कोई गिव एंड टेक हो रहा है, बयानबाजी में जो है ना कमी आ रही है, तो फिर इस तरह की सहूलत हुकूमत दे देती है। अगरचे एक तरफ वो मैनुअल की बात करते हैं, दूसरी तरफ ये आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि ऐसा भी माजी में होता रहा है। लेकिन मेरा ख्याल है कि अब हम ना जो एक आप समझ लें कि सियासी लड़ाई जहाँ पे चली गई है, वहाँ तो एक दूसरे के लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस देने के लिए तैयार नहीं, जो कि बड़ी अफसोसनाक बात है। मेरा ख्याल है कंजीनियल एक पॉलिटिकल इन्वायरमेंट होना चाहिए जहाँ बातचीत हो सके, बावजूद इख्तलाफात के आप बात कर सकें पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट के बाहर। अभी देखें कल अल्लामा नासर ने, मुझे तो बहुत अच्छा उनका बयान लगा है, वो जो लीडर ऑफ दी अपोजिशन है, अगरचे वो वहदतुल मुस्लिमीन वन मैन पार्टी है, लेकिन PTI ने उनको बनाया हुआ लीडर ऑफ दी अपोजिशन सेनेट में। उन्होंने कहा है कि जी आप खान साहब का इलाज जो है ना वो किसी अच्छे अस्पताल से करवा दें, मैं आपको वादा करता हूँ, गारंटी देता हूँ कि इस हुकूमत को नहीं गिराया जाएगा, कोई कानूनी गैर कानूनी जो है ना इलीगल काम हम नहीं करेंगे। देखिए ये बातें अपनी जगह, ये ऑलिव ब्रांच ऑफ़र करना, ये जिसको कहना चाहिए एक तरह के शो करना कि जी ठीक है हम बातचीत के ज़रिए मामलात बेहतर करें, ये बयान इनकी तरफ से आना या चकजई से आना और बात होती है। जब बाकी सियासी लोग जब बयान दे रहे होते हैं, जब आप ये कहें कि जी एक आँख जो अल्लाह ना करे कुछ हो, जब हम बड़े बड़े लोगों की आंखें फोड़ देंगे, तो हमने उसके बाद फिर क्या होता है, फिर इस तरह की मैग्नानिमिटी कोई नहीं शो कर रहा होता। अब मेरा तो अपना ख्याल है कि हेल्थ के मामले में तो जो कुछ भी है, जिसको जितनी सहूलत मिलनी चाहिए, अच्छी बात है कि कल बाकायदा उनका सारा चेकअप हो गया, हार्ट का भी, सारी चीज़ें वो सारी चीज़ें ठीक है अपने तौर पे जो देखा गया सारा कुछ था। अब ये है कि किसी जगह पे अगर इनके दरमियान कोई अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, जिसको कहा जाए कि जी कोई सियासी तौर पे मुफाहमत वाली पॉलिसी जो माहौल बन जाता है, तो मेरा ख्याल है ये भी उनको कर देना चाहिए। यहाँ पे कर रहे हैं तो शिफा इंटरनेशनल में अस्पताल में ले जाएं, वहाँ जाकर भी ट्रीटमेंट कराया जा सकता है ताकि उनकी तसल्ली हो जाए, फैमिली की तसल्ली हो जाए। लेकिन अंदर के आप ना जो इख्तलाफात हैं ना, उनका आप क्या करेंगे? अभी देखें नजीमा बीबी के बारे में जो बातें होती रहीं, अब आप देख लें, अब ये सिलसिला एक तरफ ये हो रहा है, दूसरी तरफ वो जो रिहाई फोर्स बनाने की बात की थी, अब उस पर मामला ख़राब हो गए हैं। PTI के अंदर जो है ना ओवरवेलमिंगली लोगों ने इसको रिजेक्ट कर दिया है। और गौर साहब ने तो मुझे ज़ाती तौर पर पता चला है कि बैरिस्टर गौर ने कहा कि ये तो जो फोर्स का लफ्ज़ है, ये तो अक्सरियत पसंदी में आता है, ये दहशतगर्दी का आपके ऊपर लेवल लग सकता है, आपके लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। आप ये कह दें कि जी इमरान के हमदर्द, इमरान के रज़ाकार जो है ना वो रिहाई दिलवाएंगे, तो मेरा ख्याल है। और फिर एक बात जो है, चले ये तो आपने कहा रिहाई फोर्स बना के, कंसल्टेशन का प्रोसेस पार्टी के अंदर क्यों नहीं है? ये जो सुहेल अफरीदी साहब ने अपने तौर पे बयान दिया था, इसका नुकसान हुआ। अब सारे देखें, मेरे इतला है कि शाहराम तराकई ने भी इस पर एतराज़ किया है, असद कैसर ने भी इस पर एतराज़ किया कि नहीं होना चाहिए। तो मेरा ख्याल है पार्टी के अंदर इख्तलाफात नहीं होंगे तो मैसेज ऑफ वननेस जब हुकूमत को जाएगा तो लोग कहेंगे जी ठीक है, ये पार्टी के अंदर मुतहद हैं, लिहाजा कोई बात जो कर सकते हैं, कोई रिलीफ देने की बात होती है, गवर्नमेंट उसको कंसीड करे। तो इन हालात में तो मेरा ख्याल है हमने जो एक बात हो गई है, आप देख लें, पहले तो जो आँख में दवाई अस्पताल में डलती रही है जिससे मामला ख़राब हुआ था, वो तो अभी है कि जेल सुपरटेंडेंट सुनता ही नहीं था किसी की बात कि जी अब जब दबाव बढ़ा, सब कुछ हुआ, फिर अब खबरें आना शुरू हो गई, तो फिर उनको वहाँ पे ले जाया गया। अब वहाँ पे आप ले गए हैं, दूसरा उनका एक प्रोसीजर हो गया है, तो इसके बाद तो मेरा ख्याल है अगर ये बार बार फैमिली की तरफ से इतराज़ आता है तो मुझे कोई इतराज़ नहीं, कोई मुझे नहीं समझ आती कि इनको क्यों ना जिस अस्पताल में चाहते हैं इलाज करवा दिया जाए। हाँ, एक बात है कि सियासी तौर पे जो इकट्ठे नहीं हैं, इनके अख्तलाफात पैदा हो रहे हैं, जिसकी वजह से मेरा ख्याल है हुकूमत भी तकड़ी हो जाती है। वो भी कहते हैं ठीक है, सबको अपने ज़ख्म भरे हुए याद आते हैं, राना सलाउल्लाह नहीं बोलते। अभी आप देख लें, एहसन इकबाल एक दिन बात कर रहे थे कि मेरे बाजू में गोली लगी और मेरी थेरेपी नहीं करने दी, अब तक मेरा बाजू टेढ़ा है। अभी देखें ना, ये ज़्यादतियाँ हुई उनके साथ, बाकियों के साथ भी हुई, तो ये तो फिर मेरा ख्याल है वो व्हाट गोज़ अराउंड कम्स अराउंड वाली बात है। ये जब तक नहीं फैसले करते, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कर लें, चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लें, कोई रूल्स ऑफ द गेम तय कर लें, तो बहुत सारी चीज़ें ठीक हो सकती हैं। लेकिन जब आप सियासत में ज़ाती दुश्मनियाँ लेके आ जाते हैं आमना, तो ठीक नहीं होता। अभी यहाँ तक कहा गया कि जी हम आपको यकीन दिलाते हैं कि इमरान बाहर आ गया, उसकी हुकूमत आ भी गई तो कोई बदला नहीं लेंगे। मुझे यकीन है अपना अल्लाह ज़िंदगी आपको दे, लंबी उम्र आपकी पड़ी, आप भी देखेंगे अगर वो आ भी जाएंगे यही काम करेंगे। यही तो रोना है, सारे वो नेल्सन मंडेला बनने की बात तो सारे कर रहे होते हैं, लेकिन जब वक्त आता है तो बदले उतारे जाते हैं। Right. तो मेरा ख्याल है बुनियादी तौर पे तो एक सियासी माहौल को बेहतर करने की ज़रूरत है, सियासी दर्जा रात को नीचे करने की ज़रूरत है, रमज़ान का ख्याल रखना चाहिए, रोज़े रखे जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, तो मेरा ख्याल है दिलों में हमदर्दी, प्यार, मोहब्बत पैदा होनी चाहिए। सियासत ज़रूर करें, लेकिन मेरा ख्याल है सेहत पे सियासत ना हो तो बहुत अच्छी बात है। राइट, थैंक यू सो मच एहतशाम साहब आपके तज्ज़िये के लिए। पढ़ते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर ईरान को धमकी दी है कि डील ना हुई तो ये ईरान के लिए बहुत बुरा होगा। ट्रंप के मुताबिक वो जंग नहीं चाहते, मगर 2 तैयारा
बरदार बहरी बीड़े, दर्जनों जंगी जहाज़ और सैकड़ों तैयारे ईरान के गिर्द दबाव बढ़ाने के लिए काफ़ी हैं। पस पर्दा मुज़ाकरात भी जारी हैं, जहाँ स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर जेनेवा में ईरानी हुकाम से बिलवास्ता बातचीत करें और इसका जो अगला राउंड है वो जुमेरात को ड्यू है। दूसरी जानिब ईरान ने वाज़े कर दिया है कि जौहरी अफसोदगी ज़ीरो पर लाना नामुमकिन है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने ख़बरदार किया है कि जंग हुई तो पूरा खित्ता लपेट में आ जाएगा। इसी दौरान ईरान की यूनिवर्सिटी में एक बार फिर एहतजाज शुरू हो गया। तलबा सड़कों पर हैं और पुराना ईरानी परचम लहरा रहे हैं। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि आगे क्या होने जा रहा है, क्या मामला। हामिद खान अल-मशरिकी साहब, इंटरनेशनल अफेयर्स एक्सपर्ट, वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं फॉर द एनालिसिस। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम हामिद साहब। हामिद साहब, सबसे पहले तो हम देख रहे हैं कि अमरीकी मीडिया एक बार फिर जो है वो इस पे काफ़ी खेल रहा है कि जी वहाँ पर एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट जो हैं वो फिर से शुरू हो चुके हैं। यानी एक बार फिर रजीम चेंज की जानिब या तो सिग्नल करने की कोशिश की जा रही है या फिर हम देख रहे हैं कि जो दबाव बढ़ाने की कोशिश या दुनिया के सामने एक पोस्टरिंग की जा रही है। तो आपको अभी क्या सिचुएशन दिखाई दे रही है? ये अभी जो जुमेरात को होने वाले मुज़ाकरात हैं, क्योंकि दोनों साइड जो हैं वो इसमें एक शर्त पे लचक नहीं दिखा रहे, वो यूरेनियम की डेवलपमेंट के हवाले से है। तो आपको आगे क्या जंग होती हुई दिखाई दे रही है या फिर जुमेरात को कुछ ना कुछ मामला बन जाएंगे बातचीत के जरिए? देखिए अन्ना, हालात तो बहुत नाजुक हैं। हालात जो हैं उनमें कोई मुआहिदा होता हुआ नज़र तो नहीं आ रहा, लेकिन यहीं पर मैं ये देख रहा हूँ कि जहाँ पर दुनिया ये समझ रही है कि शायद ईरान बहुत कमज़ोर पोजीशन में है, खुद अमेरिका बहुत फंसा हुआ है। तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स और तमाम पेंटागन के पास जो रिपोर्ट्स हैं उनके मुताबिक एक बात बड़ी वाज़ेह है कि ईरान की जानिब से भी भरपूर तैयारी है और ईरान हो सकता है अमेरिकी हमले की सूरत में 10 से 15 मिनट में रिएक्शन टाइम शुरू कर दे और इसराइल समेत बहुत सारे अमेरिकी मुफादात को वो टारगेट करेगा। और जो सूरत हाल है वो सदर ट्रंप के लिए इस तरह की है कि वो एक जगह तो वो चाहते हैं कि किसी न किसी तरह ईरान पर इतना दबाव डाला जाए कि वो यूरेनियम आलूदगी समेत बहुत सारे मुतालबात जिसमें आगे चल के रिजीम चेंज भी शामिल है उस पर राजी हो जाए। जबकि दूसरी जानिब अगर हम पूरी सूरत हाल का तज्जिया लें तो एक बात बड़ी वाज़ेह है कि अमेरिका ने गो के खित्ते में अपनी ताकत बढ़ा ली, त्यारा बरदार बहरी बेड़ा ले आया, सब कुछ ले आया, लेकिन इसराइल की जो वल्नरेबिलिटी या कमज़ोर हालत है या इसराइल का जो आसान टारगेट होना है उसको किसी भी हालत में अमेरिका या कोई भी इत्तेहादी बदल नहीं सकता है। और तीसरी बात यह है कि ये जो ईरान के अंदर दोबारा से यूनिवर्सिटी के अंदर या थोड़े से मुजाहरे हुए हैं, इसके रिजीम चेंज के चांसेस नहीं हैं, बल्कि ईरान के अंदर एक ये भी बात सोची जा रही है कि अगर इस सूरत हाल के अंदर अमेरिका हमला करता है तो फिर वो जो कौमी यकजहती है उसकी बिना के ऊपर मुजाहिरीन के साथ जो हुकूमत के हामी है वो ज़्यादा तकवीत पकड़ जाएंगे और ये जो हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरे हैं ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे क्योंकि इनकी कोई गुंजाइश नहीं है। उससे पहले जो अभी हमने देखा था एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट हुए दिसंबर में और उसके नतीजे में जो बहुत बड़े हमने मुजाहरा देखा प्रो गवर्नमेंट जिसने उसको काउंटर किया था, उसके बाद आपने समझते कि पूरी दुनिया की आंख खुल चुकी थी कि रजीम चेंज इस यहाँ पर अब करना बड़ा ही मुश्किल है। देखिए हम ना ईरान के अंदर इनकलाब के बाद पिछले 40 साल में 3 बार कोशिश की गई है कि अंदरूनी तौर पर जो एंटी रेवोल्यूशन फोर्सेस हैं उनको ताकत में लाया जाए, रजीम चेंज की जाए, लेकिन उनको भरपूर नाकामी हुई है। और ये जो आखिरी कोशिश थी इसके अंदर गो के ईरान की हुकूमत ने उन्होंने बड़ी इस्तेमाल किया, लेकिन वहीं पर हुकूमत हामी मुजाहिरीन लाखों की तादाद में सड़कों पर आ गए। इससे जो है वो ये जो पूरा जो एक एंटी ईरान जो मूवमेंट थी इसको उन्होंने ख़त्म किया। मैं नहीं समझता कि ईरान किसी भी हालत में इस अंदाज की रजीम चेंज का मुतहम्मिल हो सकता है। ये हामिद साहब, अब ये जो बार बार सदर ट्रंप एक ही धमकी को रिपीट कर रहे हैं, बहुत बुरा होगा अगर किसी डील तक नहीं पहुंचते। सो आप क्या समझते हैं कि ये किस नौयत का अगर अटैक करते हैं तो ये आप समझते हैं कि लिमिटेड स्ट्राइक्स होंगी जिसमें हम देखेंगे कि कम नुकसान होगा, या फिर कोई वाकई बड़ा जो कह रहे हैं कि बहुत बुरा होगा वहाँ के लोगों के लिए भी, ईरान के लिए भी, सो कोई बड़ा अटैक? देखिए
بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس انداز میں صدر ٹرمپ دھمکا رہے ہیں اس سے مجھے کمزوری نظر آ رہی ہے، اور نظر آ رہا ہے کہ ان کو خود سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اگر محدود اٹیک کرتے ہیں اور اس کے جواب میں بھی ایران نے حملہ کرنا ہی کرنا ہے تو پھر جو ہے امریکہ کے پاس بڑا حملہ کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں رہ جائے گا۔ دوسری جانب بات یہ ہے کہ کیا اس محدود اٹیک سے کیا اہداف حاصل کرنا چاہیں گے۔ انہوں نے پہلے بھی امریکی ایرانی ایٹمی تنصیبات پر حملہ کیا، لیکن وہ تمام تنصیبات بدستور کام کر رہی ہیں۔ دوسری بات یہ کہ آئل کی سپلائی روکنے کی کوشش کی تو آبنائے ہرمز کے اندر آپ جانتی ہیں کہ دنیا کا 20% تیل گزرتا ہے، پوری دنیا میں تیل اور معیشت کا ایک کرائسس آ جائے گا۔ یہ دو کمزور یا دو اہم نقطے ہیں جس پر ایران کے اوپر حملہ کیا جا سکتا ہے، لیکن دونوں جگہ کے اوپر جو واضح طور پر نظر آ رہا ہے وہ یہ کہ امریکہ کے لیے بہت زیادہ رسک ہے۔ ناکامی کی صورت میں امریکہ کو اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی، اور ایک چیز سمجھنی ہوگی کہ ایران کے پاس 2 لاکھ فوج کے ساتھ ساتھ جو منظم انداز میں جو انہوں نے اتنے سالوں سے ہزاروں میزائلز تیار کیے ہیں، اسکڈ میزائلز اور دوسرے میزائلز کی شکل میں، بیلسٹک میزائل کی شکل میں، وہ ان سب کا ٹارگٹ جو ہے وہ اسی طرح کی جنگ سے لڑنے کے لیے تھا۔ دیکھیے ایک بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ ایران نے اگر اتنا اسلحہ اکٹھا کیا اور اسرائیل کے لیے وہ تھریٹ بنا رہا، تو اگر وہ اس طرح امریکی حملے کے جواب میں کوئی جوابی کارروائی نہیں کرے گا تو وہ ہمیشہ کے لیے اس کا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا یا زیر نگیں چلا جائے گا، اور ایران اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو یہ وہ صورتحال ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ امریکی صدر نے وہاں پر اتنا زیادہ فوجی دباؤ بڑھا کر خود اپنے آپ کو تھوڑا سا مشکل سے دوچار کر دیا، جہاں پر مذاکرات کی ناکامی جو ہے وہ خود امریکہ کے لیے صورتحال مزید مشکل پیدا کرے گی۔ ایران تو ہر طرح کی صورتحال کے لیے تیار نظر آ رہا ہے، اور اس بار ایران کی جو کیپیبلٹی ہے اس کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت جو ہم ساری صورتحال دیکھ رہے ہیں، اور رشیا کی جانب سے جو بیانات آ رہے ہیں کہ کسی قسم کی جو مس ایڈونچر ہے یہاں پر نہ کیا جائے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی کوئی فیصلہ کن کردار ادا کر سکتا ہے آنے والی سچویشن میں؟ دیکھیے اگر رشیا فیصلہ کن کردار سامنے آ کر ادا نہیں بھی کرتا شروع میں، دیکھیے جنگ یہ سب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ جنگ کتنی پھیلتی ہے۔ دنیا کی ایک بڑی سادی سی ریسرچ ہے کہ تمام بڑی جنگیں بڑی چھوٹی سی تنازع پہ شروع ہوئیں اور بعد میں وہ عالمی جنگ کی شکل اختیار کر گئیں، تو اس لیے جنگ کے پھیلاؤ کے اوپر کوئی بھی طریقہ نہیں کہ اس کے بارے میں بتایا جا سکے، لیکن اگر پھیلتی ہے تو بالکل رشیا بھی اس میں شامل ہو سکتا ہے، چائنا بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر نہ بھی پھیلے، محدود بھی رہے، اور اس کے اندر بھی رشیا اگر اپنی ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا اپنی میزائل ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا اپنے ڈیفنس سسٹم کے حوالے سے یا اپنے ایئر ڈیفنس کے حوالے سے بھی اگر ایران کو اسسٹ کر دیتا ہے تو میرا خیال ہے یہ ایران کی بہت بڑی مدد ہوگی، اور یہ صورتحال یا جنگ کا جو پانسا ہے اس سے بھی پلٹا جا سکتا ہے رشیا کا سامنے آئے بغیر۔ تو اس بات سے کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ رشیا بالکل خاموش نہیں بیٹھے گا، یہی ان کے بیانات ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہی چیز امریکہ خود جانتا بھی ہے، اس کے پاس انٹیلیجنس رپورٹس بھی ہیں، اور اسی طرح چائنا کی طرف سے بھی ایک حد سے زیادہ خاموشی اختیار نہیں کی جائے گی، بلکہ اس کے بعد تو بالواسطہ طور پر ایران کا ساتھ دینے پر مجبور ہوں گے۔ خطے کے اندر پاکستان اور باقی ممالک کے لیے بھی سچویشن جو ہے وہ بڑی میں سمجھتا ہوں نازک ہے۔ پاکستان یہ بات جانتا ہے کہ ایران جو ہے وہ اسرائیل اور پاکستان کے درمیان ایک بفر زون کی حیثیت رکھتا ہے۔ ایران کا شکست کھا جانا یا ایران کا کسی بھی اسرائیلی نواز حکومت کا وہاں پر آ جانا خود پاکستان، چائنا اور رشیا کے لیے بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہوگی، جس کو پاکستان یا خطے کے ممالک کسی بھی صورت قابل قبول نہیں سمجھتے۔ تھینک یو سو مچ فار یور انالیسس حامد صاحب، آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں۔ پروگرام کے آخر میں ہم بات کریں گے میکسیکو کے حالات کے حوالے سے، جہاں سیاحتی مرکز اس وقت میدان جنگ کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ اس کا آغاز اس وقت ہوا جب سیکیورٹی فورسز نے ملک کے سب سے خطرناک ڈرگ لارڈ کو گھیر لیا۔ ایل مینچو کے نام سے مشہور کارٹیل سربراہ جھڑپوں میں زخمی ہو کر مارا گیا۔ 59 سالہ ایل مینچو سابق پولیس افسر تھا جس نے منشیات کی عالمی اسمگلنگ کا نیٹ ورک کھڑا کیا۔ وہ امریکہ اور میکسیکو کو سب سے زیادہ مطلوب مجرم تھا۔ امریکی محکمہ خارجہ نے اس پر $1.50 انعام رکھا تھا۔ آپریشن میں کارٹیل کے 4 اراکین بھی مارے گئے، 3 فوجی زخمی ہوئے، مگر اصل طوفان اس کے بعد آیا۔ ایل مینچو کی ہلاکت پر کم از کم 12 ریاستوں میں آگ بھڑک اٹھی، 250 سڑکیں بند ہوئیں، 20 بینکس پر حملے کیے گئے، حالسکو میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی، ٹرانسپورٹ بند ہے، اسکول بند ہیں، اور شہر میں جلاؤ گھیراؤ ہوا۔ گرفتاریاں بھی ہوئیں، مگر خوف بدستور قائم ہے۔
فضائی کمپنیوں نے پروازیں منسوخ کر دی ہیں۔ امریکہ اور برطانیہ نے میکسیکو میں اپنے شہریوں کو خبردار کر دیا ہے، جبکہ میکسیکو کے صدر نے کہا ہے کہ ریاست اور وفاق میں مکمل ہم آہنگی ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ تاریخ کی بڑی کارروائی ہے، مگر خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے۔ سوال یہ کہ کیا ڈرگ لارڈ کی ہلاکت عملہ نشیات کا خاتمہ ہوگا یا کارٹیل کی جنگ میں مزید خون مانگے گی، اس کا پتہ آنے والے دنوں میں چلے گا۔ اور کیا جس طرح سے ہم دیکھ رہے تھے کہ امریکی صدر کی جانب سے کئی بار میکسیکو کے حوالے سے بھی اس کا الحاق امریکہ کے ساتھ کرنے کے حوالے سے جو بیانات آئے ہیں، کیا یہ معاملہ اسی سے جڑا ہوا ہے؟ یہ بھی آنے والا وقت بتائے گا۔ اس خبر کے حوالے سے کامنٹ سیکشن میں جا کے اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ ہمیں پروگرام سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔